अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 24 अगस्त बरोज एतवार। पैया जी उल्टा घूमना शुरू हो गया है। अलीमा खान के बेटों की गिरफ्तारियां महंगी पड़ चुकी हैं। बड़ी खबर है इस वीलॉग के अंदर जो मैंने आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए जी, अलीमा खान के दो बेटे, बड़ा बेटा शाहरेज खान, उनकी गिरफ्तारी को आज चौथा दिन है, जबकि छोटा बेटा शेर शाह खान, उनकी गिरफ्तारी को आज तीसरा दिन है। पहले तो ये जो तजर्बा किया गया वो तजर्बा ही उल्टा पड़ गया। पूरी दुनिया से आवाजें उठना शुरू हो गई। रात को जमाइमा खान भी मैदान में आ गई। आलमी मीडिया ने इस पे अलीमा खान के इंटरव्यू करना शुरू कर दिए और बाद में नैरेटिव बनाने की जो कोशिश की गई, वो जब नैरेटिव पिट गया तो फिर जराए की एंट्री हुई और जराए की खबरें तमाम टीवी चैनल्स ने चलाना शुरू कर दी और साथ में वही फैब्रिकेटेड एडिटेड वीडियोस कि ये फलाना 9 मई के अंदर था, फलाना उधर था, यानी मुख्तलिफ इवेंट्स को जोड़कर 9 मई का इवेंट बना दिया गया। उससे भी काम नहीं बना। लोगों ने उसका पोस्टमार्टम कर दिया ना, 5 मिनट के अंदर वो बयानिया टिक ही नहीं सका, खड़ा ही नहीं हुआ। अब उसके बाद क्या किया गया? उसके बाद अब नैरेटिव एक नया बनाया गया और बनाया जा रहा है कि देखिए, ये जितना भी मुल्क दुश्मन प्रोपेगेंडा है ना, मुल्क दुश्मन नैरेटिव है, अलीमा खान के बिहाफ पर ये दोनों बेटे अलीमा खान के कंट्रोल कर रहे थे। मास्टरमाइंड जो थे ना पीछे, अलीमा खान और अलीमा खान के पीछे जो मास्टरमाइंड थे, जो मैसेजिंग सारा प्रोपेगेंडा नैरेटिव बना बना के प्रमोट करवाते थे, वो ये दोनों दहशतगर्द थे। इवन शेर अफजल मरवत जैसे लोग, और बाय द वे शेर अफजल मरवत का इस सारे मामले के अंदर जो पहले दिन से जो कह रहा था अदारों को कि इनको क्यों नहीं गिरफ्तार कर रहे, अलीमा खान के बेटे क्यों बाहर हैं, तो उनकी जानिब से भी इस नैरेटिव को बढ़ चढ़ के सपोर्ट किया गया। अभी मैंने आपको बताना है कि ये गिरफ्तारियों और ये सारा मामला उल्टा कैसे पड़ा है। अच्छा, अलीमा खान के बेटों के मोबाइल से मुख्तलिफ अकाउंट्स के जरिए ना सिर्फ मुल्क मुखालिफ बल्कि बैरिस्टर गौहर, अली मोहम्मद खान, शानदाना गुलजार, अली अमीन, फवाद चौधरी और मेरे खिलाफ, यानी ये शेर अफजल मरवत कह रहे हैं, मेरे खिलाफ भी बयानियां चलाने के शवाहिद मिले हैं। ये सिर्फ इल्जाम हैं, अगर सच निकले तो मैं रद्द अमल दूंगा, शेर अफजल मरवत का ऐलान। यानी कह रहे ये इल्जामात हैं, एक तरफ से सारी चीजें वो बता भी रहे कि ये निकला है, ये निकला है, ये निकला है। और सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ अकाउंट्स ने कि जी फलाना जो ट्विटर हैंडल है, फलाना जो बेनामी अकाउंट है ट्विटर पर, उसके पीछे ये थे, वो एक नैरेटिव शुरू हो गया। बहरहाल अब आज जो डॉन न्यूज ने एडिटोरियल लिख छोड़ा है ना, यानी छोड़ दे आलमी मीडिया क्या कह रहा है, दुनिया क्या कह रही है, जंग जियो के अंदर सुहेल वड़ाई साहब की क्या कारस्तानियां थी, या पाकिस्तान का मीडिया किस तरह मनोहन टिक कर चला रहा है। लेकिन जो आज डॉन न्यूज ने, यानी ये एक ताजा हवा का झोंका है पाकिस्तानी सहाफत के लिए कि कम से कम पाकिस्तान के अंदर अभी भी किसी ना किसी तरह, अगर मुकम्मल कंट्रोल है, पाकिस्तान के सहाफत या सहाफती अदारे सरवाइव कर रहे हैं। लेकिन बड़ा मुश्किल होता है, लोगों को कहना बड़ा आसान है, देखो ओ फलाना टीवी चैनल बिक गया, फलाना सहाफी बिक गया, बड़ा सरवाइव करना सहाफी के लिए इस मुल्क के अंदर बहुत मुश्किल है। अच्छा, डॉन का एडिटोरियल मैं आपके सामने रखूं जिसने पोस्टमार्टम कर दिया है, चीर फाड़ कर दिया इस पूरे नैरेटिव की। अगर इमरान खान के भतीजों की भांजों की गिरफ्तारियों का मकसद यह दिखाना है कि 9 मई के हवाले से रियासत का मौक़िफ़ तब्दील नहीं हुआ, तो ये अपनी बात मनवाने का एक नुकसानदेह तरीका है। उन्होंने कहा क्योंकि सुहेल वड़ाई ने नैरेटिव तबाह किया, माफी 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 वाला, कि माफी मांग ले तो 9 मई का नैरेटिव खत्म हो सकता है, 9 मई का बयानिया हर चीज खत्म हो सकती है। तो उसके बाद ये गिरफ्तारियां इसलिए हुई कि वो बयानिया दोबारा, एक तो सुहेल वड़ाज की मुरम्मत हुई ना, अभी मैंने आपको सुहेल वड़ाज वाली खबर भी देनी है कि कैसे उनका कालम जो है वो उड़ा दिया गया है, उस हवाले से भी हमने बात करनी है। लेकिन अब उसके बाद ये गिरफ्तारियां हुई कि सुहेल वड़ाज वाला बयानिया कमजोर पड़े और तासुर ये जाए कि रियासत इस बयानिया से पीछे नहीं हटी। तो डॉन ये लिख रहा है कि अगर इमरान खान के भतीजों की गिरफ्तारियों का मकसद ये दिखाना है कि 9 मई के हवाले से रियासत का मौक़िफ़ तब्दील नहीं हुआ, तो ये अपनी बात मनवाने का एक नुकसानदेह तरीका है। सख्त रवैया अमूमन काबू पाने के बजाय बेबसी की निशानदेही करता है। जब आप सख्त इस तरह करते हैं तो लगता है कि आप बेबस है, आप कुछ नहीं, आप मजबूर है। इससे मुतासरीन को अवामी हमदर्दी भी हासिल होती है
اگر ریاست 9 مئی کے احتجاج کو عبرت کا نشان بنانا چاہتی ہے تو اسے طاقت کے استعمال کے بجائے ثبوتوں اور مضبوط قانونی دلائل پر انحصار کرنا چاہیے. لیکن ثبوت اور قانونی دلائل تو کسی کورٹ آف لا کے اندر ٹکتے ہی نہیں ہے, سپریم کورٹ کے اندر نہیں ٹک سکے. یہ الگ بات ہے کہ پھر بھی سزائیں کچھ کیسز کے اندر سنا دی جاتی ہیں بغیر شواہد کے, لیکن بغیر شواہد کے ساتھ نہیں, بغیر شواہد کے. تو ڈان کہہ رہا ہے کہ اگر واقعی آپ کا بیانیہ اتنا تگڑا ہے اور نشان عبرت آپ واقعی ہی بنانا چاہتے ہیں 9 مئی کے مجرمان کو, تو پھر شواہد لے کے آئیں, دلائل لے کر آئیں, اس طرح کا طریقہ نہ اپنائیں. جس بھی زاویے سے دیکھا جائے, سابق وزیر اعظم عمران خان کے 2 بھتیجوں کی حالیہ گرفتاری سمجھ سے بالا تر ہے. ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نے نشاندہی کی ہے کہ انہیں کیوں گرفتار کیا گیا اور اب کیوں. کسی بھی غیر جانبدار مبصر کے لیے یہ سمجھنا مشکل ہے کہ یہ گرفتاریاں واقع کے 27 ماہ بعد ایک ایسے وقت میں کیوں کی گئی جب دیگر ملزمان کے مقدمات یا تو طویل عرصے سے چل رہے ہیں یا پہلے ہی مکمل ہو چکے, جب سزائیں بھی ہو چکی ہیں. خاندان نے نشاندہی کی ہے کہ شاریز 9 مئی 2023 کو لاہور کے جناح ہاؤس میں ہونے والے تشدد کے قریب بھی نہیں تھا. در حقیقت ان کے خاندان نے تصاویر کے ذریعے یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ چترال میں چھٹیاں منا رہا تھا. ان کی گرفتاری کے انداز نے بھی سوالات اٹھائے ہیں. لاہور پولیس ابتدائی طور پر اس بات سے لا علم تھی کہ انہیں اٹھا لیا گیا ہے. اب دیکھیں, ڈان تو پھر ڈان ہے. اگرچہ ڈان پر بھی کچھ لوگوں کو لایا گیا تھا, کچھ اغوا شداؤں کو انٹرویو کے لیے, لیکن ڈان تو پھر ڈان ہے. پاکستان کا پہلا اخبار, قائد اعظم محمد علی جناح کا اخبار, تو پھر بھی سانس لے رہا ہے. اچھا, کہتے ہیں پولیس لا علم تھی. کئی گھنٹوں بعد بتایا گیا کہ وہ 2023 سے مطلوب تھے. بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ ان گرفتاریوں کا مقصد یہ دکھانا ہو سکتا ہے کہ 9 مئی کے حوالے سے ریاست کا موقف تبدیل نہیں ہوا. اگر ایسا ہے تو یہ اپنی بات منوانے کا نقصان دہ طریقہ ہے. دلائل لے کر آئیں, شواہد لے کر آئیں, ثبوت لے کر آئیں. تو وہی نا, سارا بیانیہ, ساری گرفتاریاں الٹی پڑ گئی. وہ سارا نیریٹو جو ہے وہ پٹ چکا ہے. اور رات کو دیکھیں نا, جمائمہ خان نے ٹویٹ کیا اور باقی عالمی میڈیا پر خبریں لگ رہی ہیں, تو یہ تو ساری جو ایکسرسائز تھی وہ الٹی پڑ چکے. نون لیگ, مریم نواز اینڈ کمپنی, رانا ثناء اللہ, وہ اپنے آپ کو کلیئر کرنے کی کوشش کر رہی ہے. وہ اپنے آپ کو بچا رہے ہیں. دیکھو, ہم نے کچھ نہیں, ہم نے نہیں گرفتار کیا, ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے, عدالتیں جانے اور یہ جانے. تو وہ اپنے آپ کو جو ہے نا یہاں پہ بچانے کی کوشش کر رہے. دوسری طرف سہیل وڑائے صاحب, جو کل انہوں نے ریبٹل دیا تھا, بلکہ پرسوں, کہ دیکھو جی میں نے تو آپ کی خاطر گالیاں کھائیں, ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب, میرے لیے میرے دل میں آپ کی بڑی عزت ہے, مجھے ٹاؤٹ کہا گیا, مجھے گٹر صحافت کہا گیا, واش روم صحافت کہا گیا, تو آپ نے میرے مکالموں کی جو ہے وہ تردید کر دی, اس کا فیصلہ اب تاریخ کرے گی. پھر انہوں نے اپنا جو ریبٹل تھا, وہ جو 4 صفحات کا تھا, وہ اپنے ادارے جنگ جیو کے چھپوانے کی کوشش کی, لیکن انہوں نے مبینہ طور پہ چھاپنے سے کر دیا انکار. نہیں چھپا تو پھر ان کو سوشل میڈیا پہ جاری کرنا پڑا. پھر صحافی پڑے ہوں گے, اور کیونکہ لاہور کے اندر بھی مقدمے کی درخواست ہو گئی ہے, اسلام آباد میں بھی, تو صحافیوں نے کہا ہوگا کہ ادارے کو اس مشکل وقت میں اپنے ساتھ 30 سال سے کام کرنے والے سہیل وڑاج کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. تو انہوں نے بہرحال جنگ اخبار کے اندر سہیل وڑاج کا کالم, بڑی سیاست اور ادنا صحافی کارکن, بطور ادنا ترین صحافتی کارکن میری رائے میں صحافت اور سیاست دونوں جمہوریت کی اولاد بھی ہیں اور پڑوسی بھی, مگر دونوں گھروں کے درمیان کوئی گھومنے والا دروازہ نہیں, ٹھوس دیوار ہے. یعنی انہوں نے لمبا چوڑا کالم لکھا, شکوے شکایتیں ڈی جی آئی ایس پی آر سے. اب خبر کیا ہے؟ خبر یہ ہے کہ سہیل وڑائج کا آج کا کالم جنگ اخبار کی جو ویب سائٹ ہے اس سے ہٹا دیا گیا ہے. پہلے لگ نہیں رہا تھا, 2 دن کی کوشش کے بعد لگ گیا, اور اب جنگ اخبار کی ویب سائٹ سے وڑائج صاحب کا مبینہ طور پہ ابھی تک جو انفارمیشن ہے, کالم ہٹا دیا گیا ہے. تو یہ ہوتی ہے جو کاسا لیس چاپلوس صحافت کرتے ہیں, ان کی اتنی سی زندگی ہوتی ہے. ایک اتنا بڑا پہاڑ سہیل وڑائج, جسمانی طور پہ نہیں, ویسے شہرت کے لحاظ سے, ان کے کام کے لحاظ سے, جتنے عرصے سے وہ صحافت کر رہے ہیں, 1 سیکنڈ میں انہوں نے ریزہ کر دیا, بے عزت کر دیا. پاکستان زندہ باد.